ब्रेक से वापस आ गए हैं तो आएं और भी लोगों से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? शाजिया। आपका? ईशा। शबा। नाम बोलो। और उनका नाम? रिदा। ओके जी, क्या करती हैं आप? हाउसवाइफ। कौन सी क्लास में? 3। चले मुझे बताएं, हमारी बॉडी में जो मौजूद बैक्टीरिया हैं उनका वेट टोटल कितना है? क्या मैं जोक तो नहीं सुना रही, सवाल कर रही हूँ, सोचो जवाब। क्या शेयर करोगे आप? ऐसे भी बताओगे? चलो बताओ। पहले ब्रेड को उसके छिलके उतार के उसको हाफ पीस करना है, फिर उसको आलू को अच्छी तरह उबाल कर उसके बीच नमक और मिर्च डालना है, उसको अच्छी तरह ला के फिर उसके ऊपर ब्रेड के ऊपर लगाना है, फिर उसको तलना है तो ब्रेड के ऊपर मन। आपने कभी बनाए? अरे अभी तो बहुत छोटे हो, तो जल सकते हो, उसको किचन में ना जाने दिया करे, अभी तो बहुत छोटी है। इसको बहुत शौक है कुकिंग का ना, तो ये बहुत शौक से बनाती है और बहुत अच्छी बनाती है। आप तो नहीं बनवाती? नहीं नहीं। का? हाँ जी बिल्कुल। ए ले, लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गिफ्ट, शुक्रिया जी। नाजरीन, मैं आपको मशवरा दूंगी, बच्चों को कितना भी शौक हो, इतने छोटे बच्चों को किचन में मत जाने दें, किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? फारिया हुसैन। एमन मुनीब। क्या करती हैं? मैं हाउस वाइफ। अरे वाइफ वो इतनी छोटी बेटे माशाल्लाह। माशाल्लाह, लड्डू दिखाओ तो सही इधर जरा। ओए छोना, क्या उम्र है इसकी? ये भी 6 मंथ्स का है। और आपकी क्या उम्र है? 20 ईयर्स। तो शादी कितनी उम्र में हुई? 19। और ये आपकी? ये मेरी कज़न है। कज़न हो, अच्छा जी, बाल तो दिखाओ ज़रा। अच्छा मुझे लगा बहुत लंबे। चले जी सवाल करती हूँ, ठीक है, रेडी हो? हाँ जी। मुझे बताओ वो कौन सा जानदार, नहीं, हम अपनी आंखें एक मिनट में कितनी बार ब्लिंक करते हैं ऐसे? अरे 60 टाइम्स ऐसे ऐसे करते रहते हैं। नहीं, 1 मिनट में तो ऐसा हो जाता है। 20 टाइम्स? इससे भी कम। 50? नो। क्या सुनाओगे? क्या शेयर करना है आप लोगों ने? शेयर रेसिपी शेयर कर देती हूँ। मेरा ये ख्याल है कि कुकिंग जो है उसमें भी सबके दिल खुश होते हैं ऑब्वियसली, लेकिन बिरयानी की रेसिपी शिफ्ट करूँगी आपके पास। उसमें ये कि आप जो अलग अलग राइस बॉयल करते हैं, मसाला अलग से बनाते हैं, उसमें अगर आप देगी बिरयानी बनाएं मेरे लिए तो वो बेहतर है। तो आप उसको पहले प्याज को ब्राउन कर लें और उसमें आप चिकन डाल के फिर उसको फ्राई करें। कुछ लोग पहले मसाला लगा के रख देते हैं उसको, अगर उसमें ब्राउन कर लेंगे प्याज में फ्राई करके, फिर उसमें मसाले ऐड करें दही में डाल के, और देन वो मसाला जब तैयार हो जाएगा उसमें आप उसको अच्छी तरह से भून के फिर उसमें आप पानी डाल के चावल ऐड करके उसमें दम लगा दें, और दम के वक्त जो सलाद का थोड़ा सामान होता है, प्याज, अदरक और मिंट जो है वो पुदीना, वो ऐड कर लेंगे तो वो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। ज़बरदस्त जी, लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गिफ्ट। यू वेलकम जी। नाजिन, उन्होंने बहुत अच्छी रेसिपी बताई। अच्छा, खाना जो है वो एक लाइफ में बहुत इम्पॉर्टेंट रोल है उसका, तो खाना ज़रूर है वो आप अच्छा बनाएं, ये नहीं कि खाना जल रहा है आप लोग बैठे हुए हैं तो खाने पे ज़रा फोकस किया करें, किसी और से बात करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? शहजादी। आपका नाम? अहमद। सामने देखो। चलो जी, क्या करती हैं आप? हाउसवाइफ। मुझे बताएं, एक औरत जो है वो 50 स्टेप वाली सीढ़ी से नीचे गिरी है मगर उसको चोट नहीं आई, क्यों? 50 सीढ़ी से नीचे गिरी और चोट नहीं आई? नो, सॉरी। क्या शेयर करेंगी? मैं कुकिंग। ये लें। बहुत ही आसान और शॉर्टकट रेसिपी है। 4 टमाटर लें और बारीक काट के उसमें हल्की सी हरी मिर्च, हल्की सी काली मिर्च और थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा नमक डालकर सुबह नाश्ते में पराठे के साथ शेयर करें। आप यकीन करें, नहायत ही लजीज मज़ेदार टमाटर का कट तैयार होगा। अच्छा, अगर हम यकीन ना करें फिर तो मैं आपको पका के खिलाऊंगी। अरे वाह, कब? आज सुबह। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए बहुत शुक्रिया। थैंक यू। मैं आपका शो बहुत शौक से देखती हूँ, मैं और मेरे मियाँ। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच जी। नाजरीन, बड़ी प्यारी जो थी वो खातून थी, बड़ा मज़ा आया, हमने उनसे बात की, किसी और से बात कर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? आयशा। क्या करती हैं आप? हाउसवाइफ।
اوکے جی، مجھے بتائیں یہاں پہ کیسے آنا ہوا؟ یہاں پہ شاپنگ کے لیے آئے تھے. کیا خریدا؟ ابھی تک تو کچھ بھی نہیں، ابھی انٹر ہوئے تھے، آپ کو دیکھا، میں نے کہا پہلے آپ کا شو کر لیں. اچھا جی، شکریہ. میں روز آپ کا شو دیکھ رہی ہوں بہت ہی شوق سے. بہت شکریہ. دیکھا میں نے کہا میں پہلے آپ سے ملوں گی پھر. تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ. چلے مجھے یہ بتا دیں کہ آج خریدنا کیا ہے. میں پہلے تو یہاں پہ آئی تھی، میں نے سوپس وغیرہ لینے تھے. سوکس؟ سوپس. اچھا سوکس، مجھے لگا سوکس لینی. نہیں، اور اس کے بعد میں نے موبائل کور لینا تھا. اوہ موبائل کور، کون سا والا؟ چمچم والا؟ نہیں، سمپل سا کوئی بھی. اوکے جی، چلے جی سوال کروں. جی مجھے بتائیں سونے کے علاوہ وہ کون سا کام ہے جو ہم آنکھیں کھول کر نہیں کر سکتے؟ سونے کے علاوہ پتا نہیں. آپ اتنی شرما کیوں رہی ہیں؟ کیونکہ آپ کے ساتھ کھڑی ہوں. ارے تو مجھ سے شرم آ رہی ہے، میں کوئی لڑکا تھوڑی نا. نہیں، میں نے آپ کو آج ریئل میں فرسٹ ٹائم دیکھا ہے. اچھا تو کیسی لگی میں آپ کو؟ بہت پیاری. اچھا ٹی وی میں زیادہ اچھی لگتی ہے یا ریئل میں؟ ریئل میں. ریئل میں زیادہ اچھی. دیکھو بس میں خوش ہو گئی. اچھا چلے جی، اب مجھے آپ یہ بتا دیں، یہ تو اب آپ کو جواب نہیں آیا. چلے میں آپ کو ایک چیز دیتی ہوں، آپ بولنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے؟ بولیں گی؟ کوشش کروں گی. ہاں کوشش کریں. بولے عبد الگول گپنگم. عبد الگول گبم بم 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 نہیں، عبد الگول گپنگم نہیں ہوگا. کوشش تو کریں. عبد الگول گبم بم. اچھا اکثر لوگ نا اینڈ میں یہ بم بم پتا نہیں کیوں کر دیتے ہیں، دیکھیں کتنا ایزی ہے. لائک عبد الگول گپنگم. عبد الگول گپ بم. اچھا سامنے دیکھیں، بولے عبد ال ایسے گول گول گپنگم گبم بم اینڈ میں یہ پھر بم بم. چلے جی کیا شیئر کریں گے آپ میرے ساتھ؟ اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کے بال بہت زیادہ گھنے اور مضبوط ہوں تو اس کے لیے ایک پیالی ناریل کا تیل اور دو چمچ سرکہ، وہ مکس کر کے بالوں کی جڑوں میں لگائیں تو انشاءاللہ آپ کے بال جو ہے نا گھنے اور مضبوط ہو جائیں گے. اور اگر نہیں چاہتے پھر؟ اگر نہیں چاہتے تو کوئی شیمپو وغیرہ یوز کر لیں. اچھا آپ لگاتی ہیں؟ میں ابھی شروع کرنا ہے. ابھی شروع کرنا ہے تو ابھی آپ مشورے تو ہمیں دے رہی ہیں، خود آپ نے کیوں نہیں شروع کیا؟ بس میں نے بھی اسٹارٹ کرنا ہے، کچھ ایک دو دفعہ ٹرائی کیا ہے اور اس کے بعد ابھی کرنا ہے. کھانا بنا لیتی ہیں؟ ہاں جی. گھر میں کون کون ہے؟ گھر میں مامی ہے، مامو ہے اور دیور ہے. کزن میں شادی ہوئی ہے؟ ہاں جی. اچھا مجھے بتاؤ گھر میں کھانے کی تعریف کون کرتا ہے؟ سارے کرتے ہیں، ہسبینڈ بھی کرتے ہیں، مامی بھی کرتی ہیں. سب سے زیادہ ہسبینڈ کرتے ہیں. اور کیڑے کون نکالتا ہے کہ یہ چیز صحیح نہیں ڈالی تم نے آج؟ کوئی بھی نہیں. بتا دو. کوئی بھی نہیں. پکا؟ پکا. پھر تو کلیپنگ کرو، ایسی فیملی کے لیے کلیپنگ کرو. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے. تھینک یو. جی ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، مجھے لینی پڑے گی آپ سے اجازت. آج آپ کے ساتھ بہت مزہ آیا، مجھے تو امید ہے کہ آپ کو بھی مزہ آیا ہوگا. اوکے، آج کا جو سب سے بیسٹ مومنٹ تھا، جیسے کہ میں نے بتایا فن ٹائم، وہ یہ تھا کہ وہ جو ابھی خاتون ملی تھی نا پنک جوڑے میں، ان کے ساتھ بہت مزہ آیا. انہوں نے بڑی مزے کی باتیں کی، عبد الگول گم گم بھی کیا انہوں نے، اور وہ جو ابھی بچیاں تھیں ٹوئنس وہ بھی بہت نائس تھیں، ان کے ساتھ بھی کافی فن کیا. اور سانگ ٹیلنٹ وہ تھا، وہ جو ایک لڑکا تھا بلیک کپڑوں میں، اس نے گانا گایا، وہ بھی نائس تھا. خیر اب میں لوں گی آپ سے اجازت. اور آج کے جو دو سوال ہیں کہ وہ کون سا جاندار ہے جو پیچھے مڑے بغیر ہی پیچھے دیکھ لیتا ہے، مطلب اس کو اپنی گردن موڑنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ ہے پیرٹ، اور جانور ہے ریبٹ، برڈ ہے پیرٹ. اوکے، اور دوسرا سوال کہ ایک عورت ہے وہ 50 جو ہے وہ اسٹیپ 50 اسٹیپ والی سیڑھی سے گری ہے مگر اس کو چوٹ نہیں آئی، کیوں؟ کیونکہ سیڑھی تو 50 اسٹیپ والی ہے مگر وہ گری فرسٹ اسٹیپ سے. دیٹس نائس، آئی نو. چلے جی اب میں لوں گی آپ سے اجازت. آپ نے اپنا فیوریٹ شو بوجھو تو جیتو تھرسڈے ٹو سنڈے شام کو 7 بجے دیکھنا ہے، اور اپنی ہوسٹ علینا ہارون کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.